किंग स्कूल गुलियाना में खुश आमदीद। जमात प्रीनहम तारीख 8 मई 2021। मज़मून उर्दू। अनवान मिर्ज़ा गालिब के अदात व वसाइल। सबक नंबर 2, सफ़ा नंबर 9 और 10, वीडियो नंबर 4। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, हमें हर काम शुरू करने से पहले 3 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ना अपनी आदत बना लेनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज की हदीस नंबर 6। अल मजालिसु बिल अमानती, यानी मजलिस की बात जो है वो अमानत होती है, एक राज होती है। यानी आप किसी महफ़िल में बैठ रहे हैं अपने दोस्तों के साथ, अपने घर वालों के साथ, तो उस महफ़िल में अगर कोई भी बात होती है तो बच्चों उसको हमें राज रखनी चाहिए, अपने पास महफूज रखनी चाहिए। बाहर जाकर या किसी भी सामने उस बात को नहीं करना चाहिए। यानी महफ़िल में की बात आपके पास एक राज होती है, एक अमानत होती है, और अमानत में जो खयानत करने वाला होता है वो कभी सच्चा नहीं होता। इसलिए मुसलमान होने के नाते हमें चाहिए कि मजलिस की बात को हमेशा राज रखें, अपने पास अमानत के तौर पर महफूज रखें। इल्म में इजाफे की दुआ के साथ आज के सबक का बाकायदा आगाज़ करते हैं। रब्बी ज़िदनी इल्मा, है मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। बच्चों, अपनी उर्दू की किताबें खोलें और सबक नंबर 2 की तरफ आते हैं। सबक नंबर 2 मिर्ज़ा गालिब के अदात व वसाइल। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली मुसन्नफ़ हैं। ये कल हमने इसकी रीडिंग की थी और इसमें से मुख्तसर सवालात अंडरलाइन करवाए थे, आपको याद करने के लिए दिए थे। आज आपसे सुनती हूँ मैं जी, कौन बताएगा कि मिर्ज़ा गालिब का हलाक कैसा था? जी बिल्कुल, मिर्ज़ा गालिब का हलाक नहायत वसी था। अच्छा, ये बच्चों आप कौन बताएगा कि मिर्ज़ा गालिब जब अपने दोस्तों को देखते थे तो उनका दिल कैसा हो जाता था? बिल्कुल, अपने दोस्तों को देखकर उनका दिल बाग बाग हो जाता था। अच्छा, मिर्ज़ा गालिब के जो दोस्त अक्सर उनको ख़त लिखते थे वो किस तरह भेजते थे? शाबाश, अक्सर बेरिंग ख़त लिखते थे, यानी उसमें टिकट वगैरह नहीं होती थी। अपने मुख्तसर सवाल के बाद हम अपनी नेक्स्ट रीडिंग स्टार्ट करते हैं। रीडिंग के लिए आप डेट लगाएंगे यहाँ जी। एक सोबत में मिर्ज़ा मीर तकी मीर की तारीफ़ कर रहे थे। शेख इब्राहिम ज़ौक़ भी मौजूद थे। उन्होंने सौदा को मीर पर तरजीह दी। मीर ने कहा, मैं तो तुमको मेरी समझता हूँ, मगर अब मालूम हुआ कि आप सौदाई हैं। बावजूद ये कि मिर्ज़ा की आमदनी और मकदूर बहुत कम था, मगर खुददारी और हफ्ज़ वज़ा यानी वज़ादारी की हालत को वो कभी हाथ से ना जाने देते। शहर के अमराव हमायत से बराबर की मुलाकाती, कभी बाज़ार में बग़ैर पालकी कहते हैं डोली को, या हवादार के ना निकलते। हमायत शहर में से जो लोग इनके मकान पर आते थे ये भी इनके मकान पर ज़रूर जाते। एक रोज़ किसी से मिलकर नवाब मुस्तफ़ा मरहूम के मकाम पर आए। इनमें से इस वक्त मैं भी इस वक्त वहाँ मौजूद था। नवाब साहब ने कहा, आप मकान से सीधे यहाँ आए हैं या कहीं और भी जाना हुआ था? मिर्ज़ा साहब ने कहा, मुझको फ़लाँ साहब का एक आना देना था, अव्वल वहाँ गया और वहाँ से यहाँ आया हूँ। एक दिन दीवान फ़ज़ल अल्लाह मरहूम चुर में सवार मिर्ज़ा साहब के मकान के पास से बगैर मिले निकल गए। मिर्ज़ा को मालूम हुआ तो उन्होंने एक रुक्का दीवान जी को लिखा। मज़मून ये कि आज मुझको इस कदर नज़ामत हुई कि शर्म के मारे मैं ज़मीन में गड़ा जाता हूँ। इससे ज़्यादा और क्या नालायकी हो सकती है कि आप कभी ना कभी तो इस तरफ से गुज़रें और मैं सलाम को हाज़िर ना हूँ। जब ये दीवान जी के पास पहुँचा तो वो नहायत शर्मिंदा हुए और इसी वक्त गाड़ी में सवार होकर मिर्ज़ा साहब से मिलने आए। वाक़ा,
میں آم آپ کو بہت مرغوب تھا۔ فواکہ کہتے ہیں پھل کو، اور مرغوب تھا یعنی پسند تھا۔ آموں کی فصل میں سے ان کے دوست دور دور سے ان کے لیے عمدہ عمدہ آم بیچتے تھے، اور خود وہ اپنے بعض دوستوں سے تقاضا کر کے آم منگواتے تھے۔ ایک روز مرحوم بہادر شاہ آموں کے موسم میں چند صاحبوں کے ساتھ، جن میں مرزا غالب بھی تھے، باغ حیات بخش یا مہتاب باغ میں ٹہل رہے تھے یعنی چہل قدمی کر رہے تھے۔ آم کے پیڑ رنگ برنگے آموں سے لدے ہوئے تھے۔ یہاں کا آم بادشاہ یا سلاطین یا بیگمات کے سوا کسی کو میسر نہیں آ سکتا تھا۔ مرزا بار بار آموں کی طرف دیکھتے تھے۔ بادشاہ نے پوچھا، مرزا اس قدر غور سے کیا دیکھتے ہو؟ مرزا نے ہاتھ باندھ کر عرض کیا، اس کو دیکھتا ہوں کہ کسی دانے پر میرا اور میرے باپ دادا کا نام بھی لکھا ہے یا نہیں۔ بادشاہ مسکرائے اور اسی روز ایک بہنگی عمدہ آموں کی مرزا کو بھجوائی۔ مرزا کی نیت آموں سے کبھی بھی سیر نہ ہوتی تھی۔ اہل شہر تحفتاً بھیجتے تھے، خود بازار سے منگواتے تھے۔ باہر سے دور دور کا آم بطور سوغات کے آتا تھا، مگر حضرت کا جی نہیں بھرتا تھا۔ نواب مصطفیٰ خان مرحوم ناقل تھے۔ ناقل بچوں کہتے ہیں نقل کرنے والے کو۔ ایک صحبت میں مولا فضل الحق اور دیگر احباب موجود تھے، اور آم کی نسبت ہر ایک شخص اپنی اپنی رائے بیان کر رہا تھا، اس میں کیا کیا خوبیاں ہونی چاہیے۔ جب سب لوگ اپنی رائے کہہ چکے تو مولانا فضل الحق نے مرزا سے کہا، تم بھی اپنی رائے بیان کرو۔ مرزا نے کہا، بھائی میرے نزدیک تو آم میں صرف دو باتیں ہونی چاہیے، میٹھا ہو اور بہت ہو۔ سب حاضرین ہنس پڑے۔ یہ بچوں آج آپ کی ریڈنگ تھی۔ ریڈنگ میں سے آج ہم آپ کا بک ورک کریں گے۔ بک ورک سوال نمبر 3 ہے، مندرجہ ذیل جملوں کو مکمل کریں۔ مرزا غالب کے اخلاق نہایت ڈیش تھے۔ کیا آئے گا ادھر؟ وسیع تھے۔ کیا تھے؟ وسیع تھے۔ دوستوں کی فرمائش سے کبھی ڈیش نہ ہوتے تھے۔ کیا آئے گا؟ تنگ دل۔ خودداری اور حفظ وضع کو کبھی ہاتھ سے ڈیش تھے۔ ڈیش میں آئے گا نہ جانے دیتے تھے۔ فواکہ میں ڈیش ان کو بہت مرغوب تھا، یعنی کیا تھا؟ آم۔ مرزا کی نیت ڈیش سے کبھی سیر نہ ہوتی تھی۔ ڈیش میں کیا آئے گا؟ آموں، بالکل۔ سبق کے متن کو مد نظر رکھ کر درست جواب پر ٹک کی نشاندہی کریں۔ الف ہے، مرزا غالب کے نہایت وسیع تھے۔ آپشن نمبر 1 اخلاق، آپشن نمبر 2 افکار، آپشن نمبر 3 حسائل، آپشن نمبر 4 کردار۔ آپ ٹک کریں گے اخلاق پہ۔ مرزا غالب دوستوں کی کن باتوں سے کبھی تنگ دل نہ ہوتے تھے؟ آپشن نمبر 1 بری فرمائشوں سے، آپشن نمبر 3 زیادتیوں سے، آپشن نمبر 2 زیادتیوں سے، آپشن نمبر 3 فرمائشوں سے، آپشن نمبر 4 حرکتوں سے۔ جی آپشن نمبر 3 پر ٹک کریں گے، فرمائشوں سے۔ لوگ اکثر مرزا غالب کو خط لکھتے تھے۔ آپشن نمبر 1 محبت بھرے، آپشن نمبر 2 دکھ بھرے، آپشن نمبر 3 بیرنگ، آپشن نمبر 4 طویل۔ جی آپشن نمبر 3 پہ ہم ٹک کریں گے بچوں، بیرنگ۔ مرزا کی طبیعت میں بدرجہ غائب تھا۔ آپشن نمبر 1 جود و سخا، آپشن نمبر 2 اخلاص، آپشن نمبر 3 مروت اور لحاظ، آپشن نمبر 4 صبر۔ آپشن نمبر 3 پہ بیٹا ہم ٹک کریں گے، مروت اور لحاظ۔ ایک صحبت میں مرزا غالب کس کی تعریف کر رہے تھے؟ آپشن نمبر 1 ذوق کی، آپشن نمبر 2 مومن کی، آپشن نمبر 3 بہادر شاہ ظفر کی، آپشن نمبر 4 میر تقی میر کی۔ آپشن نمبر 4 پہ ہم ٹک کریں گے، میر تقی میر کی۔ کس نے سودا کو میر پر ترجیح دی؟ آپشن نمبر 1 ذوق نے، آپشن نمبر 2 غالب نے، آپشن نمبر 3 مومن نے، آپشن نمبر 4 شفتہ نے۔ تو ہم کس پہ ٹک کریں گے؟ آپشن نمبر 1 ذوق نے۔ فواکہ میں غالب کو بہت زیادہ مرغوب تھا۔ آپشن نمبر 1 خربوزہ،
ऑप्शन नंबर 1 तरबूज, ऑप्शन नंबर 3 आम, ऑप्शन नंबर 4 आड़ू। ऑप्शन नंबर 3 पे हम टिक करेंगे आम। ये है कॉलम अलिफ में दिए गए अल्फाज को कॉलम बे के अल्फाज से मिलाएं। पहला कॉलम है आपका इहलाक, खुशी, मज़हब, मरवत, बेरिंग, हिवान नातक। कॉलम नंबर बे है आपका मिल्लत, लिहाज, वसीक, टिगट, हिवान ज़रीफ़, गम। आपने इहलाक को हम किससे मिलाएंगे? मिर्ज़ा गालिब का इहलाक क्या था? वसी। बिल्कुल। खुशी को हम मिला देंगे गम के साथ, मज़हब को हम मिला देंगे मिल्लत के साथ, मरवत को हम मिला देंगे लिहाज के साथ, बेरिंग का मतलब क्या? टिगट। हिवान नातक को हम मिला देंगे हिवान ज़रीफ़ के साथ। ये आपका बुक वर्क है, ये आपने अच्छे तरीके से बुक पे डन कर लेना है और इसको याद कर लेना है। नेक्स्ट डे आपका इन 3 सवालात का जायज़ा लिया जाएगा। आज की डायरी सबक नंबर 2 सफ़ा नंबर 9 और 10 रीडिंग और सवाल नंबर 3, 4 और 6 याद करना है। यहाँ पर आपको कुछ लिंक्स दिए गए हैं। इन लिंक्स की मदद से आप अपना पिछला काम और उससे अकॉर्डिंग वीडियोस हासिल कर सकते हैं। मालूमात के लिए आप इन दिए गए 2 नंबर पर रब्ता कर सकते हैं, ऑफिस नंबर, प्रिंसिपल नंबर। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।